अस्सलाम वालेकुम गाइस, शुरू करते हैं आज की न्यू स्टोरी, न्यू नावल। हेलो नानो, प्लीज मुझे बचा लें। मामा आपके खड़ूस अनरोमांटिक पोते से मेरी शादी को सोच रही हैं। फोन पर एक ही सांस में बोलती नाजिश को इल्म न था। लाइन पर वो ही खड़ूस जमान करवान में इससे इसने बिना बोले लाइन काट दी। अगले दिन मामी नाजिश का हाथ मांगने पहुंच गई। जमान करमानी की फरमाइश पर वो दंग रेगी। अब वो सेज पर दुल्हन बनी बैठी थी। वो कमरे में आया तो दादी से क्या शिकायत कर रही थी। आपके मैं अनरोमांटिक हूँ, इसने मानी हैजी से कहते हुए घूंघट उठाया। नाजिश की धड़कन। नानो प्लीज पिक अप द कॉल। नाजिश कब से नानो को कॉल मिला रही थी। मुसलसल बेल जा रही थी पर वो कॉल पिक नहीं कर रही थी। नानो और मम्मा भी हद करती हैं, फोन रखने का फायदा ही क्या अगर कॉल ही नहीं पिक करनी होती। नाजिश मुसलसल बड़बड़ा रही थी और बेजारियत से बेल पर बेल सुन रही थी। अभी अभी नाजिश की मम्मा इसके सर पर नया ताज़ा बम फोड़ के गई थी कि वो चाहती हैं कि इनकी शादी जमान से हो जाए, लेकिन वो मरते मर जाती पर ऐसा होने नहीं दे सकती थी। इसकी मम्मा तो बहुत खुश थी कि वो एक बार फिर से अपने खानदान का हिस्सा बन जाएंगी, लेकिन कोई ये नाजिश से ही तो पूछता कि वो खुश है या नहीं। लेकिन ऐसे में नानो ही थी जो नाजिश की बात सुन सकती थी, क्योंकि वो इससे बेपनाह मोहब्बत जो करती थी और इसकी हर बात मान लेती थी। एकदम ही कॉल पिक कर लगी। नाजिश की गलती जुबान को ब्रेक लगी और वह मध्य पर आई। हेलो नानो, कहाँ थी यार, कब से कॉल कर रही हूँ, आप फ़ोन ही नहीं उठा रही। नाजिश ने बगैर सलाम दुआ या हाल अहवाल जाने अपना बोलना शुरू कर दिया था। नानो आपकी नवासी। नाजिश लुट गई, बर्बाद होगी, प्लीज़ मुझे बचा लेना नानो, वरना मैं मर जाऊंगी। मम्मा आपकी खड़ूस अनरोमांटिक पोते से मेरी शादी का सोच रही हैं। फोन पर एक इंसान से बोलती नाजिश को इल्म न था कि कार की दूसरी जानब कौन है। वो सिर्फ अपना बोल रही थी और अपने मुद्दे अपने मिलाने तक पहुंचाने को हुआ थी। हाँ हाँ नानो, मुझे पता है आपका पोता जमान करमानी आपके लिए तो हीरा है हीरा, पर मुझसे पूछे वो मेरे लिए जलता लोहा है। इस करमानी को मुझ पर ही कर्म करना नहीं आता। बहुत सड़े और अकड़ू हैं, खड़ूस हैं, हेडल हैं, हर वक्त पकौड़े जैसी नाक पर गुस्सा दरा रहता है और माथे पर शकुनों का जाल। क्या बताऊं और क्या कुछ है, हर वक्त ऐसे अकड़ कर चलते हैं जैसे सर्जन साहब अभी बंदर लटाएंगे और कैंची फेर देंगे। नानो आप ही अपनी नाजिश को बता सकती हैं, वो बहुत ही अनरोमांटिक है। मेरे लिए कोई रोमांटिक सा बंदा देखें जो मेरा ख्याल करे, मेरे नाज उठाए। मैं ये नहीं कहती कि वो सलार सिकंदर जैसा हो, वो अपने प्लांट बेच कर मेरे लिए अंगूठी खरीदे या फिर उमर जहांगीर की तरह मेरे आइसक्रीम से लदड़े हाथ अपनी शर्ट से साफ करते हुए माथे पर बेल न लाए। लेकिन हाँ, आपका पोता मुझे मार कर नाजिश मेमोरियल हॉस्पिटल ज़रूर बनवा लेगा। प्लीज़ नानो, मुझे इस जमान करवाने से सिर्फ आप ही बचा सकते हैं। इंसान प्यार से बात तो कर सकते हैं ना, लेकिन इनको तो वो भी नहीं आता। मेरी क्या ख्वाहिश है, एक केयरिंग सुलझा हुआ मोहब्बत से बात करने वाला डिशिंग और रोमांटिक सा लाइफ पार्टनर। ये सारे कसीदे पढ़ते नाजिश ये भूल गई थी कि जमान करमानी ये सारी खूबियाँ मौजूद थी। इनके ननिहाल का सबसे हैंडसम, डिशिंग, पढ़ा लिखा, सुलझा और वेल स्टडीड लड़का जमान करमानी ही था। हाँ, वो अपने काम से काम रखता था और जावेजा बातें नहीं करता था। इसे गैर संजीदगी और गैर जिम्मेदारी एक आंख नहीं बाती थी। इसके नज़दीक ये दोनों चीज़ें वक्त का ज़िया है और नाजिश एक शौक, चंचल, लावाबाली, बातूनी और गैर संजीदा सी लड़की थी। यही वजह थी कि जमान करमानी के अताब का निशाना ज़्यादातर वही बना करती थी। इसलिए नाजिश इसकी नापसंदीदा लिस्ट में थी और नाजिश को लगता था कि सब बोलते हुए नाजिश ये भी भूल चुकी थी कि लाइन पर दूसरी जानब मौजूद हस्ती ने अब तक लबकशाई नहीं की, वरना इसे भी पता चल जाता कि लाइन पर वही खड़ूस जमान करमानी था जिसकी शान में मुखातर हवा कसीदे पड़ चुकी थी। तभी दूसरी जानब होती आहट पर इसने बिना बोले लाइन काट दी। हेलो हेलो नानो, यार नानो, मेरी पूरी बात तो सुनती है, जवाब ही नहीं देती यार, ऐसे कौन करता है। नाजिश का मुंह बन गया। अब बात तो कतई अहमियत ना देते हुए कि इसने सामने मौजूद दस्ती को बोलने का मौका ही नहीं दिया था। जमान करमानी अपनी दादी के कमरे में आया तो मोबाइल मुसलसल बज रहा था, पर दादी वाशरूम में थी। इसने इस हाल से मोबाइल उठाया कि कोई ज़रूरी कॉल न हो। मोबाइल पर नाजिश का नाम जगमगाता देखकर वो कॉल उठाकर ये कहने ही वाला था कि दादो वाशरूम में है कि नाजिश ने हमेशा की तरह अपनी कैंची जैसी चलती जबान को चलाना शुरू किया और इसकी गुलशाइयाँ अपने बारे में सुनने जमान करमानी के लम्हों पर मुस्कुराहट ने हाथा किया। अगर नाजिश ये देख लेती कि जमान करमानी मुस्कुराया है तो वो यकीनन बेहोश हो जाती, क्योंकि इसके नज़दीक जमान करमानी के पास मुस्कुराहट का भी फकदान है। वाशरूम का दरवाज़ा खोलकर दादो कमरे में आई तो जमान एहतरामन खड़ा हुआ, इनकी तरफ बढ़ा और इन्हें सहारा देकर बाहर लाने लगा।
दादो वाकर से चल लेती थी, लेकिन इस घर के हर फर्द को दादो से बे इंतहा प्यार था। और जब कभी कोई इनके सामने होता तो वो किसी न किसी तरह अपनी मोहब्बत और अकीदत का इजहार ज़रूर करता था। मेरा बेटा आ गया हॉस्पिटल से। दादो ने शफकत से इसका माथा चूमा। दादो, मेरे काम का क्या बना? जमान सीधा मदद आया। दादो बेड पर बैठी सांस बहाल करने लगी। हो जाएगा बॉबी, तूने खाना खाया? वो इसे शफकत से पूछ रही थी। जी खा लिया, पर मेरे दिल को तसल्ली दे कि क्या कहा फूफो ने? जमान बेचैन नजर आ रहा था। मैंने तुम्हारी फूफो से कह दिया है, नाजिश मेरे जमान की ही दुल्हन बनेगी। दादो ने मोहब्बत से इसके सर पर हाथ फेरा और फैसला सुनाया। थैंक यू दादो। जमान ने इनके माथे का बोझ लिया। अभी फोन किसका आ रहा था? दादो को जैसे याद आया। आपकी नाजिश का। इसने इनके गोशे गुजारा क्या कह रही थी? वो फोन उठाते पूछ रही थी जो इसे कम से कम मुझसे नहीं कहना चाहिए था। उसकी बातें याद करते मोहब्बत से मुस्कुराया। दादो ने हैरानी से जमान की तरफ देखा। कह रही थी, नानो आपका जमान करमानी मेरे पर कर्म नहीं करता। वो हंसते हुए ने बता रहा था। नाजिश की सारी खुशाइयाँ वो दादो को बताने लगा। वो भी हंसने लगी। पागल है बिल्कुल, तुम जी मेला ना करो ना समझिए। दादो ने उसे पिचकारते हुए कहा। मुझे पता है, बस आप मेरा काम कर दीजिएगा तो बेफिक्र रहे। दादू ने इससे यकीन दिलाया। अगले दिन मामी नादिश का हाथ मांगने इनके घर पहुंच गई। जमान करमानी की फरमाइश पर वो अपनी नानो, मामू और मामी और जमल को देखकर खुशी से फूले नहीं समा रही थी, क्योंकि इसे हमेशा से अपने नानिहाल से बेपनाह मोहब्बत मिली थी। इसके नानिहाल में सिर्फ एक मामू का ही तो घर था, जहाँ वो जाकर जो जी चाहे करती, कोई कुछ नहीं कहता सिवाय इस खड़ूस के। इसकी तो आंखों में ही वो खटकती थी। इसे हर वक्त रोक टोक डांट ही इससे मिलती थी। आज हम तुम्हारे पास सवारी बन के आए हैं। मामू ने बात का आगाज किया। हम अपने जमान के लिए तुम्हारी नाजिश का हाथ मांगना चाहते हैं। नानो ने बड़े ही मान से अपने पोते और इतनी ही मोहब्बत से अपनी नवासी का नाम लिया। आप ही की बेटी है, हमें क्या एतराज़ हो सकते हैं भला? मिस्टर बेगम ने इफ्तिहार साहब को मुस्कुराते हुए जवाब दिया। निसार को तो कोई एतराज़ नहीं। इफ्तिहार साहब ने नादिश के वालिद की राह जाननी चाहिए। नहीं भाई साहब, वो भी घर पे नहीं है, लेकिन इन्हें भी कोई इतराज़ नहीं है। मिस्टर बेगम ने मुस्कुराते हुए कहा। तो फिर बस नेक काम में देर कैसी? नाजिश को बुलाओ, हम रस्म करना चाहते हैं। नादिया बेगम ने मुस्कुराते हुए कहा। नाजिश और जमल किचन में चाय की तैयारी कर रही थी। मिस्टर बेगम इसलिए बनाने लाई। इसके साथ जमल भी डाइनिंग रूम में आई। पिंक पीकर बेबी पिंक फ्रॉक पजामा सलीके से सर पर कंधों पर दुपट्टा फैलाए, शादबियाँ छलकाते चेहरा हर तरह के मसनूई हुस्न से पाक। इसके ड्राइंग रूम में आते ही नादिश को नानो और मामी के बीच बिठा दिया गया। वो छोटी सी रस्म अदा कर दी गई। इस अचानक आफत पर नाजिश बचला करेगी। नानो ने इसकी उंगली में जमान करमानी के नाम की अंगूठी पहना दी। वो दंग रहेगी। नानो को इतना समझाने के बाद भी कोई फायदा नहीं हुआ। इसकी इतनी नाक के बावजूद भी इसे जबरदस्ती जमान करमानी के नाम की अंगूठी पहना दी गई थी। 2 महीने बाद हम अपनी बेटी को लेने आएंगे। इफ्तिहार साहब ने मोहब्बत से इसके सर पर हाथ रखा। निसार साहब भी बेहद खुश नजर आ रहे थे, जो अभी कुछ देर पहले ही आए थे। सब ने इसका मुंह मीठा करवाया था और जमल तो मुसलसल इसे छेड़ रही थी। ये सारी छेड़छाड़, हंसी मजाक और मंगनी की अंगूठी भी इसके दिल में मोहब्बत की कोई कोंबल फूटने की वजह नहीं बन सकी थी। ठीक 2 महीने बाद इसे जमान करमानी के नाम कर दिया गया था। इसके एहतजाज और बेतहाशा शोर शराबे का भी कोई फायदा नहीं हुआ था। इसका निकाह जमान करमानी के साथ करवा दिया गया था। ये कैसी मंगनी थी जिसमें वो नहीं था? ये कैसी मंगनी थी जिसमें एक बार भी इसकी तरफ से मैसेज नहीं आया था? नादिश का दिल खून की आंसू रो रहा था। वो एक शौक सी लड़की थी और ख्वाबों में रहने वाली थी और ऐसे ही लाइफ पार्टनर चाहती थी, जो कि इसके आगे पीछे फिरे, इसकी नगरे उठाए, गन गाए। लेकिन इसके ये तमाम ख्वाब अधूरे ही रह गए थे। ना तो इसने अंगूठी खुद पहनाई थी, ना ही इसने कोई राब्ता करने की कोशिश की। मामा से एहतजाज किया तो मेरा मरा हुआ मुंह देखोगी कहकर उन्होंने चुप करवा दिया। वो आंसू बहा दी। इसके साथ रुखसत कर दी गई थी। अब वो स्टेज पर दुल्हन बनी बैठी थी। इसकी मुंतजिर थी। सुर्ख कामेदार उर्सी जोड़े में दुल्हन बनी वो बुलाक ही हुस्न लग रही थी। वो आमतौर पर मेकअप नहीं किया करती थी, इसलिए इस पर आज के दिन रूप भी खूब जड़ा था। इसकी दोस्तों और कज़नों के मुताबिक इसका हुस्न आज इसके दूल्हे के दिल पर बिजलियां गिराने वाला था। कोई इसके दिल से पूछता, इसके दिल का तो फ्यूज ही उड़ चुका था। जमान ने तो इसकी तरफ आंख उठाकर नहीं देखा था, कच्चा कि इसकी हुस्न की कसीदे पढ़ना। वो इसका इंतजार करते करते थक चुकी थी।
لیکن डॉक्टर साहब आने का नाम नहीं ले रहे थे। ये ऑपरेशन थिएटर में भी इतना ही वक्त लगाते हैं। नाजिश ने खौफ से सोचा। वह थक कर बेड से टेक लगाकर बैठ गई थी। इसकी कमर तख्त बन चुकी थी। तभी दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर वो सीधी हुई। दरवाज़ा खोलकर वो कमरे में आया। कोट उतार कर इसने सोफे पर उछलाया। बहुत इंतज़ार करवाया है क्या? जमान ने डाई की नाइट डीली करते हुए पूछा। और नहीं क्या, तख्त बन गई ही मेरी कमर। नाजिश कुंगल उलट कर शुरू हो चुकी थी। वो चमका। वो आज बहुत खूबसूरत लग रही थी। इसकी नज़र इस पर से हटने का कौन कारी थी। वो स्टेज पर भी कैसे खुद पर काबू रख पाया था, ये वही जानता था। ये इसका खुदा। वो इसके चेहरे के एक एक नक्श को मोहब्बत से देखता, दिल में इसकी खूबसूरती का इतराफ़ कर रहा था। वो इसके दो आतश हुस्न से कायल हो रहा था। सॉरी, मेरे दोस्त मुझे आने नहीं दे रहे थे, इसने माथा मसलते बेचारगी से कहा। घूंघट मैंने नहीं हटाना था। जमान ने इसे शरारत से छेड़ा। ओह हाँ। नाजिश ने झटके से घूंघट दोबारा गिरा दिया और धीरे से हंस दिया और इसके पास ही बैठ गया। तो दादा से क्या शिकायतें कर रही थी तुम कि मैं अनरोमांटिक हूँ? इसने माँ ने हैजी से कहते हुए घूंघट हटाया। नाजिश की धड़कनों में तलामत फरमा हुआ। इसने ये तो नहीं की थी। नानू ने आपको सब बता दिया जमान भाई? वो खदशे से पूछ रही थी। पहली बात, अब से तुम मुझे भाई नहीं कहोगी। जमान ने शहादत उठाकर इससे फौरन टोका, वरना मैं बहुत बड़ा डांटूंगा। फिर तुम शिकवा करोगी कि तुम्हारा दूल्हा हिटलर है। कुछ अपनी गलतियों पे भी नज़रसानी किया करो। वो इससे खशमगी निगाहों से देखते बोला। दूसरी बात, अगर तुम मुझे बोलने का मौका देती तो तुम्हें इसी दिन पता चल जाता कि काल दादों ने नहीं, मैंने उठाई थी। ज़बान ने दूसरा धमाका भी बड़े ही सुकून से इसके सर पर कर दिया। नाजिश फटी फटी आंखों से इसे देख रही थी। तो ये शादी सज़ा है? इसको अपनी ही आवाज़ खाई शादी में मालूम हुई। तुम बहुत जल्दी फैसला करती हो। ज़मान ने तासुर से सर हिलाया। जल्दी के काम हमेशा शैतान को होते हैं और इसको समझाना चाहता था। हैं, ये शादी की पहली रात है या कोई क्लास? नाजिश ने मुंह बनाते दिल में सोचा। इसके मुंह बनाने पर ज़मान धीरे से हंस दिया। हमेशा जैसा दिखता है वैसे नहीं होता, और जो नहीं दिखता कभी कभार वो सच होता है। वैसे गहराई से एक और पहलू दिखाना चाहता था, लेकिन इसने न समझ को अभी वो बात समझ नहीं आनी थी। अगर ये सज़ा होती तो तुम यहाँ न होती। मैं किसी भी मजबूरी में या सज़ा में इतना अहमक नहीं हूँ कि अपने ही नुकसान कर लेता। तुम यहाँ मेरी पूरी रजामंदी और पसंद से मौजूद हो। ज़मान ने पुरसुकून लहजे में कहते इसका हाथ थाम लिया। नाजिश का दिल इसके हाथों में धड़कने लगा। तुम बगैर मुझे आजमाए अनरोमांटिक होने का टेक नहीं दे सकती। अपनी कज़न नाजिश मल्क के साथ में रोमांस करता क्या लगता? ठरकी डॉक्टर, फिल्टर्ड हिटलर, नज़रबाज खड़ूस। वो हंसते हुए एक के बाद एक इसकी राय अपने बारे में गिनवा रहा था। नाजिश शर्मिंदा होगी। मैं तुमसे ये दावे तो नहीं कर सकता कि मैं वैसे ही साबित होऊंगा जैसे तुम चाहती हो। अलबत्ता मैं कोशिश कर सकता हूँ, बाकी तुम सुधार लेना। इसने शरारत से कहते इसकी नाक चढ़ी। नाजिश का दिल जोर से धड़का। तुम आज बहुत हसीन लग रही हो, चेंज कर लो, थक गई होगी। ज़बान ने इसकी पेशानी पर लब रखे। नाजिश का जरा लम्हों में गुनार हुआ। सारे बदन का खून जैसे चेहरे पर आसमाया हो। आज तुम्हारी बोलती क्यों बंद है? वैसे तो हर वक्त तुम्हारी ज़बान चलती रहती है। इसके ज़्यादा बोलने पर चोट करते इसके लबों को अपने लबों से छू गया। नाजिश सपाट गई। क्या बोलूं? आपने तो अब तक मुंह दिखाई भी नहीं दी। इसने अपने धड़कते दिल को संभालते मुंह बनाते हुए शिकवा किया। ज़मान ने सर पर हाथ मारा। पहले ही मरहले में फेल हो गया। ज़मान ने ड्रेसिंग के ड्रॉ से एक केस निकालते हुए कहा। नाजिश बेचैनी से इस केस को देख रही थी। ज़मान एक बार फिर इसके सामने बैठ चुका था और वह केस इसकी तरफ बढ़ाया। ये तुम्हारी मुंह दिखाई। केस में जगड़ जगड़ करता गोल्ड ब्रेसलेट था जो बेइंतहा खूबसूरत था और नाजिश की आंखों को हैरान कर रहा था। वाह, ये बहुत खूबसूरत है। उस ताशी नज़र से देख रही थी। इसने खुश होते हुए ज़मान की तरफ अपना हाथ बढ़ाया। ज़मान एक लम्हे को चूका और नासमझी से इसकी तरफ देखने लगा, जिसे पूछना मकसद था कि क्या कर रही हो। जब ब्रेसलेट लिया था तो पहनाने का शौक भी तो रखना था। वो नाराज़गी से इसे देख रही थी। वो बेचारा सा मुँह बनाता ब्रेसलेट निकाल चुका था और उसकी कलाई में पहनाने लगा। ब्रेसलेट के हक लगाने का नाम नहीं ले रही थी। क्या हो गया? लाख क्यों नहीं लग रहा? वो बड़बड़ाया। ये इस तरह से लगेगा, नाजिश ने इशारे से बताया। ज़मान ने इसकी रहनुमाई में ब्रेसलेट का लाक लगा दिया।
نازش سے زیادہ اس کے چہرے پر خوشی کے تاثرات تھے، کیونکہ اس نے آج تک کسی بھی لڑکی کو بریسلٹ نہیں بنایا تھا اور آج پہلی بار نازش کی ہی بریسلٹ کا لاک لگایا تھا۔ بہت خوبصورت، وہ چہتی آنکھوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ تھینک یو، اس نے شرمیلی مسکان چہرے پر سجائے کہا۔ ہاں واقعی بہت خوبصورت ہے۔ زمان اس کے خوبصورت چہرے کو وفاداری سے دیکھتے ہوئے دیری سے بولا، میں نہ تو سالار سکندر ہوں جو اپنا پلانٹ بیچ کر انگوٹھی لایا ہے، اور نہ تمہارا عمر جہانگیر جو تمہاری آئس کریم سے تڑ رہے ہاتھ خوشی خوشی اپنی شرٹ سے صاف کر دوں۔ میں ناچیز تمہارا ڈاکٹر اپنا حلال کی کمائی سے لوگوں کی کینچی چلاتے چلاتے یہ بریسلٹ لے آیا ہوں۔ وہ شرارت سے کہتا اس کی بات اسی کو لٹا گیا۔ نازش کھلکھلا کر ہنسی، مجھے دل و جان سے قبول ہے۔ نازش نے شرماتے ہوئے بریسلٹ کو دیکھتے ہوئے کہا، تو پھر اجازت ہے۔ وہ اپنی آنکھوں میں محبت کی دیے جلائے اس کی جھکی پلکوں کی باڑ دیکھ رہا تھا۔ نازش نے شرماتے ہوئے چہرے اپنے ہاتھوں پر رکھ لیا۔ اس نے مسکراتے ہوئے اس کے دونوں ہاتھ اس کی کمر پر پین کیے اور اس کے لبوں پر چکھا اور اپنی محبت کی پیاس بجھانے لگا۔ ایک دوسرے میں لمحہ بلمحہ قطرہ قطرہ اترتے وہ ایک دوسرے کے رنگوں میں رنگنے جا رہے تھے۔ دھڑکن گوش اور محبت بڑی سرگوشیاں ماحول کو مزید دل فریب اور رونمائی بنا رہی تھیں۔ دونوں ہی ایک دوسرے میں گم محبت کے نئے سفر پر گامزن تھے۔ تو پھر کریں؟ نازش دلکشی سے مسکراتی آنکھوں میں محبت کے جہاں لیے اسے دیکھ رہی تھی۔ شادی کی چھٹیوں کے بعد وہ آج پہلے دن ہاسپٹل ڈیوٹی کے لیے گیا تھا اور وہ بے صبری سے اس کی واپسی کا انتظار کر رہی تھی۔ اس کے آنے سے پہلے وہ اس کے لیے دل لگا کر اچھے سے تیار ہوئی، خاص اس کے لیے کھانا بنایا تھا۔ اب وہ چلے پیر کی بلی کی طرح اس کی منتظر تھی۔ اس کو دیکھتی ہی جیسے نازش کے چہرے پر بہار آ گئی تھی۔ زمان جب داخلی دروازے سے گھر میں داخل ہوا تو لپک کر دروازے کی طرف آتی نازش اور اس کے چہرے پر امڑاتی مسکراہٹ کو اس نے بڑی دلچسپی سے دیکھا، اور وہ اتنی لگاوٹ اور محبت سے زمان کو دیکھ رہی تھی۔ اسے یہ معلوم ہوا جیسے اسے اس وقت اپنے شوہر پر بے پناہ پیار آ رہا ہے۔ زمان کو اپنی بیوی کے اس پیار پر بہت پیار آیا۔ اس کا سارا بہناؤ سنگار اپنے شوہر کے لیے تھا، اور اس تیاری کو دیکھتے زمان کی تھکاوٹ اترنے لگی۔ اس کے تنے ہوئے اعصاب یکدم ہی ریلیکس ہونے لگے۔ کیسی ہو؟ وہ محبت سے اس سے پوچھ رہا تھا۔ میں تو ٹھیک ہوں، لیکن کرے نا؟ وہ اس سے اکسا رہی تھی۔ بس یار فریش ہو جائیں پھر کرتے ہیں، زمان نے رسانت سے کہا۔ آپ ویسے بھی کر سکتے ہیں، نازش نے مسکراہٹ دباتے ہوئے کہا۔ نہیں یار، پہلے فریش ہو جاؤں، بیک ٹو بیک سرجریز تھی تو مجھے آج بہت تھکا ہوا ہوں۔ فریش ہو جاؤں پھر سکون سے بیٹھ کر ڈنر کریں گے اور ڈھیر ساری باتیں بھی کریں گے۔ وہ اس کا گال تھپتھپاتا اسے سمجھا رہا تھا۔ ڈنر؟ نازش نے بجھے دل سے کہا۔ ہاں، ایک گلاس پانی دے دو پلیز، میں ذرا دادو سے مل لوں۔ وہ اس کا گال تھپتھپاتا دادو کے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ نازش وہیں جمی رہ گئی، نہ گلے لگایا نہ بوس دیا۔ شادی کے بعد پہلی بار ڈیوٹی پر گئے تھے۔ محبت کا اظہار تو بنتا تھا۔ وہ اپنے آنسو پر قابو پانے کی کوشش کر رہی تھی، تبھی آگے بڑھتے زمان کو یکدم خیال آیا جیسے وہ اس سے کچھ اور کہہ رہی تھی یا کچھ کہنا چاہتی تھی۔ شاید میرا وہم ہے، اس نے کیا کہنا ہوگا؟ پھر وہ اپنے سوچوں کو جھٹکتا آگے بڑھ گیا۔ نازش پانی، اس نے دادو کے کمرے سے آواز دی۔ اپنی جگہ پر جمی کھڑی نازش آنکھیں صاف کرتی منہ بناتی پانی لینے چلی گئی۔ وہ ان دونوں کے لیے گرین ٹی لے کے ٹیرس میں آ گئی، جہاں زمان آسمان کو دیکھتے ہی اس کا منتظر تھا۔ گرین ٹی؟ نازش کی آواز پر اس نے پلٹ کر اس کا من موہت چہرہ دیکھا۔ زمان نے مسکراتے ہوئے لے لی۔ وہ سب لے لینے کا، وہ بھی خاموشی سے سب لے رہی تھی۔ تم اتنی چپ ہو، کچھ ہوا ہے؟ زمان گرین ٹی پیتے ہوئے حیرت سے اس کی خاموشی کو مؤاخذ کر رہا تھا۔ نازش نے نفی مسئلہ لاتے ہوئے سب ٹھیک ہونے کا امید دیا۔ اگر سب کچھ ٹھیک ہے تو تم اتنی چپ کیوں ہو؟ یہ تو رمضان بھی ممکن نہیں، حالانکہ تب سب ہی شیطان بند ہوتے ہیں، اس نے شرارت سے کہتے ہوئے اس کی لیڈ کھینچی۔ اس نے ناراضگی سے دیکھا۔ میں نے کچھ کہا؟ زمان چونکا اور سنجیدہ ہوا۔ آپ نے کچھ کہا ہی تو نہیں، نازش نے روحانسہ لہجے میں کہا۔ وہ حیران ہوا۔ مجھے کیا کہنا چاہیے تھا؟ وہ حیرانی سے منتفر ہوا۔ یہ بھی اب میں بتاؤں؟ اس نے اپنی بھیگی آواز میں قابو پاتے ہوئے کہا۔ پلیز بتا دو یار، میں تمہیں منا لوں گا۔ اسے اب فکر ستانے لگی۔ اسے ان کچھ ہی دنوں میں اندازہ ہو گیا کہ نازش چھوٹی چھوٹی باتوں میں خوش ہونے والی اور اس سے بھی چھوٹی چھوٹی باتوں پر ناراض اور رونے والی لڑکی ہے۔ یقیناً اسے کوئی ایسی بات ہرٹ کی ہے جو زمان کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھی۔
وہ اب جاننا چاہتا تھا اور اس سے منانا چاہتا تھا، کیونکہ وہ اپنی شادی کے اولین دنوں میں ہی اپنی بیوی کو ناراض نہیں کرنا چاہتا تھا۔ آپ نے مجھے بتایا ہی نہیں کہ میں کیسی لگ رہی ہوں، آپ نے یہ بتایا کہ آپ کو کھانا کیسا لگا، آپ نے گھر آتے ہی مجھے حق کیا، ایسا کون کرتا ہے بھلا؟ نازش منہ بناتے ہوئے شکوہ کر رہی تھی۔ زمان کا کیک بڑا جاندار تھا۔ اوکے سوری، زمان نے مسکراتے ہوئے اس کے ہاتھ پکڑ کر اپنے قریب کیا اور بڑی ہی گرمجوشی سے اپنے خود میں بیچ لیا۔ تم آج بہت خوبصورت لگ رہی ہو، اتنی کہ میری نظریں ہی تم سے نہیں ہٹ رہی۔ وہ اپنی آنکھوں میں اس کے لیے والانہ محبت لیے کہہ رہا تھا، جب میں گھر آیا تھا تو تمہاری آنکھوں میں موجود یہ چمک اور تمہارے لیے میری مکمل تیاری میں اسی وقت دیکھ چکا تھا، اور مجھے بہت اچھا لگا تھا تمہارا یوں میرا استقبال کرنا۔ اس نے مسکراتے ہوئے اس کی آنکھوں پر باری باری اپنے لب رکھے۔ ہاں، اعتراف نہیں کیا تھا، زمان نے شرارت سے مسکراتے ہوئے کہا۔ تمہاری مسکراہٹ نے میری تھکاوٹ دور کی تھی، اور تمہارے ہاتھ کے پکے مزیدار سے گرما گرم کھانے نے میری بھوک چمکا دی تھی۔ اگر تم ایسے ہی مزے کے کھانے بناتی رہی تو میں عنقریب موٹا ہو جاؤں گا۔ اس نے اس کے دونوں ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لیتے ہی ان پر بوس دیا۔ نازش خوش ہوتی شرماتی، وہ چمکتی آنکھوں سے اس کے چہرے کے ایک ایک نقش کو دیکھ رہا تھا۔ اب خوش کچھ رہتا تو نہیں؟ زمان نے شرارت سے اس کے ایئر رنگ کو چھیڑتے ہوئے پوچھا۔ نازش نے سر اسباب میں ہلاتے جیسے بتانا چاہا کہ ابھی کچھ اور بھی رہتا تھا۔ اب کیا رہتا ہے؟ اس نے حیران ہوتے ہوئے پوچھا۔ یہ میں نہیں بتا سکتی، نازش نے نورتھے پن سے کہا۔ وہ کچھ لمحے پر سوچ نظروں سے اس کا چہرہ دیکھتے رہا، پھر جیسے اس کی بات سمجھ جائی تو بھرپور انداز میں مسکرا دیا۔ لیکن میں تمہیں بتا سکتا ہوں، اس نے محبت لٹاتی نگاہوں سے اسے دیکھتے ہوئے اس کے دستان پر باری باری اپنے تشنک لب رکھے۔ وہ سرخ ہوتی اب اس کے لبوں پر جھکا اور اپنی لبوں کی پیاس بجھانے لگا۔ نازش کندھوں سے اس کی شرٹ مٹھی میں جکڑ گئی، اس کی کمر میں بازو مار کیے اسے اپنی قریب سے قریب تر کرنے لگا۔ آزادی ملتے ہی نازش نے اس کے سینے پر اپنا چہرہ چھپا لیا، اسے مضبوطی سے اپنے حصار میں لیے دل فریبی سے مسکرا رہا تھا۔ میں نے آج تمہیں بہت مس کیا، میری جان نے مجھے مس کیا تھا؟ زمان نے اس کے سر پر بوس دیتے ہوئے پوچھا۔ نازش نے سر اسباب میں لایا، پھر جیسے ہی کچھ خیال آنے پر جھٹکے سے اپنے چہرہ اوپر کی طرف اٹھایا۔ اس کی مسکراتی آنکھوں میں جھانکا، لیکن نازش کی آنکھوں میں ناراضگی واضح تھی۔ اب کیا ہوا؟ وہ ایک بار پھر پس چکا تھا۔ آپ کو تو بیک ٹو بیک سرجریز تھی، تو مجھے مس کرنے کا وقت کب ملا؟ وہ اس کی ہی بات سے لوٹا کر پوچھ رہی تھی۔ زمان نے بے بسی سے اپنا سر کھچا۔ وہ اس طرح کہ میری نگاہوں میں تمہارا یہ خوبصورت سا چہرہ تھا جو میری آنکھوں پر سے ہٹ ہی نہیں رہا تھا۔ وہ ایک بار پھر سنبھلتے ہوئے اسے مطمئن کرنے کی کوشش کرنے لگا۔ وہ شرماتی مسکرا دی۔ آپ سرجری کے وقت پیشنٹ پر دھیان دیا کریں، پھر کوئی مسئلہ ہو گیا تو آپ نے مجھے ڈانٹنا ہے کہ ہاسپٹل میں بھی میرے سر پر سوار رہتی ہے۔ اس نے اچانک چھڑچھڑی لیتے کہا۔ دھیان تو میرے پیشنٹ کی طرف ہی تھا، بس اتنا خیال تھا کہ میری پیاری سی بیوی، میری جان بے صبری سے گھر میں میرا انتظار کر رہی ہے۔ وہ ایک بار پھر سے اسے اپنے سینے سے لگا چکا تھا۔ اب اگر میں اتنا ہی دھیان میں رہتی ہوں تو آپ اتنے ان رومانٹک کیوں ہیں؟ وہ بیسی سے ایک بار پھر سے اس کے حساس سے نکلتی اس کی آنکھوں میں جنگ رہی تھی۔ اگر اتنا سب کچھ کہہ لینے اور کر لینے کے بعد بھی میں رومانٹک لگ رہا ہوں تو کیا خیال ہے مکمل ایپیسوڈ ہو جائے؟ وہ اسے اپنی باہوں میں اٹھاتے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ وہ شرماتی اس کے کندھے میں اپنا سر چھپا گئی۔ باہر بارش زوروں سے برس رہی تھی۔ آج زمان بھی گھر جلدی آ گیا تھا۔ نازش کا موڈ یکدم ہی خوشگوار ہو گیا۔ وہ کچن میں پکوڑے بنا رہی تھی۔ لاؤنج میں زمان LED پر کوئی شو دکھ رہا تھا۔ تب نازش کی دل خراش چیخ پر وہ چٹکے سے کچن کی طرف بھاگا۔ کچن میں آ کر دیکھا جہاں نازش اپنی آنکھوں میں بے تحاشا آنسو لیے اپنے ہاتھ پکڑے رو رہی تھی۔ کیا ہوا؟ وہ تیزی سے آگے بڑھا۔ کیا کرتی ہو؟ کہاں دھیان ہوتا ہے تمہارا؟ نازش کا ہاتھ پکڑے اسے ڈائننگ چیئر پر بٹھا چکا تھا۔ ڈراور سے فرسٹ ایڈ باکس نکال کر اس میں سے برننگ ٹیوب نکالی، ماتھے پر تیور لیے اس کا ہاتھ پکڑ کر اس کا جائزہ لیتے ہوئے اس نے آئنٹمنٹ لگائی اور اس سے اپنا ہاتھ کھینچ لینے لگی، کیونکہ جلن حد سے سوا تھی۔ وہ مضبوطی سے اس کا ہاتھ پکڑے نرمی سے اس پر ٹیوب لگا رہا تھا۔ مسلسل ہاتھ کھینچ رہی تھی۔ کیا کر رہی ہو؟ اس نے پیار بڑی ہفکی سے کہا۔ بہت جلن ہو رہی ہے، اس نے تکلیف میں ڈوبی ہوئی اور روئی روئی آواز میں کہا۔ زمان کے ماتھے کے بل میں کچھ کمی ہو، جلن تو ہونی ہے پھر کیا؟ آخر ہاتھ جلا ہے۔ ہفکی ہموار برقرار تھی۔ چھالے بن جائیں گے، مجھے اس سے ٹریٹ الگ کرنا پڑے گا۔ پھر کہو گی میرا شوہر ظالم بھی ہے جو بہت زیادہ درد دیتا ہے۔ وہ ہموار مضبوطی سے اس کی لائی پکڑے آئنٹمنٹ لگا رہا تھا، آنکھوں میں نرمی لیے، لیکن چہرے پر حد درجہ اسپاٹ تھا۔ اس وقت کی تکلیف اس تکلیف کے سامنے کچھ بھی نہیں تھی۔ وہ اس کی ہفکی پر خاموشی سے آنسو بہاتی ٹھہر گئی۔ وہ اس کی دوالے لگا کر ہاتھ دھونے لگا۔ خیال رکھا کرو، اس طرح سے لاپرواہی سے کام نہیں چلتا۔